अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल अप यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार सैयद जावेद शाह साहब। नाज़रीन, आज अब हम बात करेंगे जावेद शाह साहब से एम क्यू एम पाकिस्तान से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल होने वाले साबका एम क्यू एम रहनुमाओं की जो अब बाकायदा पीपल्स पार्टी में शामिल हो चुके हैं, जिनमें वसीम कुरैशी साहब हैं, जिनको PS 123 से जो है नामज़द किया है पीपल्स पार्टी ने। इसी तरीके से अगर हम बात करेंगे मुज़म्मिल कुरैशी साहब की, तो उनको NA 236 से टिकट दिया गया है। इसी तरीके से रज़ा हारून साहब हैं, जिनको पीपल्स पार्टी ने अपना टिकट दिया है। जावेद शाह साहब से जानेंगे, यहाँ एक और जो मसला इसके साथ साथ खड़ा हो गया है, वो ये खड़ा हो गया है कि पीपल्स पार्टी के जो पुराने कारकुनान हैं, जो जाले हैं, वो जो है इस सब मामले से नाखुश नज़र आते हैं और उन्होंने जो है एहतजाज के सिलसिले शुरू कर दिए हैं शहर में जगह जगह, जिसकी वीडियोस भी वायरल हो रही हैं और ख़बरें मीडिया का हिस्सा भी बन रही हैं। और उनका कहना ये है कि जनाब, कुर्बानियाँ हमने दी हैं, मार हमने खाई है, जेलों में बंद हम हुए हैं और आपने जो है ये नाइंसाफ़ी की है। आप इसे कैसे देख रहे हैं और क्या पीपल्स पार्टी की आला क़यादत जो है इस मामले की सुनवाई करेगी या इसका कोई हल निकालने में कामयाब हो जाएगी? जी जावेद शाह साहब। असल में ये तो टिकटों की तकसीम जब होती है तो उसके बाद इस तरह के एहतजाज होते रहते हैं। आवाम पीपल्स पार्टी की जो क़यादत है, जो मुनासिब समझती है वो फैसला करती है। जो जीतने वाला कैंडिडेट होता है उसको टिकट देती है। कुछ जगह पे सियासी मजबूरियाँ भी होती हैं। कुछ हालात कराची की जो इस वक्त जो सूरत हाल है वो इस तरह की है कि इसमें बास कैंडिडेट पीपल्स पार्टी के जो साल साल से लड़ रहे हैं इलेक्शन, उनकी कुर्बानियाँ बजा हैं और वो कुर्बानियाँ देते आए हैं और कुर्बानियाँ मुस्तकबिल में भी देते रहेंगे। मगर उनका हारने का भी सिलसिला सेंचुरियाँ मुकम्मल कर चुके हैं अपनी जी को। जी जी तो अब लाजमी पीपल्स पार्टी ने हिकमत अमली चेंज की है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी इसको हिकमत अमली में नए कैंडिडेट जो हैं उनको नो वारिद जो पार्टी में आए उनको टिकट दे रहे हैं। लाजमी इनका भी एक हल्का है, जैसे वसीम कुरैशी है, कुरैशी फैमिली आई है जी हाँ, एमक्यूएम जी से, हाँ। एमक्यूएम के लोग इसमें शिरकत कर रहे हैं। इसी तरीके से जैसे अब आज ही की खबर है, नजीब हारून थे पीटीआई के, वो जी हाँ, पीटीआई के उसमें चले गए एमक्यूएम एम क्यू एम पाकिस्तान पाकिस्तान में। में। जी तो हाँ। लाजमी वो इसी गर्ज से आए हैं कि उनको वहाँ टिकट मिलेगा। वो एक कदावर रहनुमा अपने। अब यहाँ जो एमएनए और ये जो मुंतखब हो चुके हैं एमक्यूएम के रहनुमा, तो लाजमी इसमें कहें कि भाई टिकट मिल जाएगा। मगर मैं ये समझता हूँ कि वो जो कारकुनान हैं पीपल्स पार्टी के, उनका मुतालबा भी जायज़ है। लाजमी ये एमक्यूएम के नाम पे इनको टिकट मिलता था, एमक्यूएम के निशान पे टिकट मिलता था। अब इस वक्त ये सूरत-हाल अगर पार्टी क़यादत बेहतर समझती है कि उसने ये सोच के दिया होगा कि इसकी अपनी इनकी पोजीशन क्या है इलाके में, उसको देखते हुए दिया होगा टिकट। जी जी तो जी लाजमी अगर उनकी अपनी बिरादरी वहाँ मौजूद है या कुछ ना कुछ ऐसा है कि उर्दू, और लाजमी उर्दू स्पीकिंग है और पीपल्स पार्टी माजी में भी देती रही इस तरह की, तो पार्टी क़यादत को मैं समझता हूँ कारकुनान जो मुखलिस कारकुनान होते हैं उनको एहतजाज नहीं करना चाहिए। एहतजाज उनका हक है, मगर बहरहाल उनको हतमी फैसला जो पार्टी की क़यादत का ही होता है। अच्छा जावेद साहब, अब हालिया पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा रज़ा हारून साहब, जो कि पहले एमक्यूएम पाकिस्तान और फिर उसके बाद पीएसपी में भी शामिल रहे और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हिस्सा बन चुके हैं, उन्होंने जो है एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने शहरी सिंध और इलाकों के मसाइल पर ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उनका उनका कहना था कि हम लाहौर जाते थे या पंजाब के मुख्तलिफ इलाकों में जब जाते थे तो वहाँ देखते थे कि जो सियासतदान दिन में एक दूसरे के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंसें करते थे, तकरीरें करते थे, एक दूसरे को बुरा भला कहते थे, वो कम से कम रात में एक दूसरे के खिलाफ, एक दूसरे के साथ मेल जोल करते थे, बैठते थे, अब गैदरिंग, प्याला हमने वाला होते थे। हाँ, गैदरिंग लगी हुई होती थी। तो उनका कहना ये था कि हमारी जब उनसे बातचीत हुई कि भाई आपके तो इतने इख्तलाफात होते हैं, आप तो दिन में इसको बुरा भला कह रहे हैं और आप रात में बैठ के जो है गैदरिंग कर, तो उनका कहना यह था कि भाई वो तमाम सियासी मामलात हैं और जो है इसी वजह से उनका कहना ये था रज़ा हारून का कि कराची और सिंध तरक्की में बहुत पीछे रह गया और अब सिर्फ आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो साहब ही कराची और सिंध की तकदीर बदल सकते हैं। आप उनका
یہ بیان اب پیپلز پارٹی میں رہتے ہوئے کیسے دیکھ رہے ہیں؟ اصل میں رضا ہارون کی دیکھیں یہ بھی ایک حقیقت ہے، رضا ہارون کی پوزیشن ایم کیو میں آنے سے پہلے کچھ بھی نہیں تھی، کوئی جانتا نہیں تھا کہ رضا ہارون جی ہاں جی ہاں جاوید صاحب. تو کچھ یہ جو رہنما ہے ان کی پوزیشن بہرحال ایم کیو نے ہی بنائی ہے۔ اب ایم کیو جو ہے تقسیم ہوئی ہوئی ہے، گروپ بندی ہے ایم کیو میں اس وقت۔ اب ایم کیو پاکستان کے پلیٹ فارم پہ بڑے رہنما آ بھی رہے ہیں اور وہاں سے جا بھی رہے ہیں۔ اب جنہوں نے کام ایم کیو کی جو موجودہ قیادت ہے انہوں نے جو اپنا منشور اپنا جو پروگرام پیش کیا، میں نے کل اس کی اسٹڈی کی، تو لازمی انہوں نے بھی اپنے عوام کے لیے اگر اس پہ عمل درآمد ہو جائے گا تو میں سمجھتا ہوں مہاجر عوام کو جو آج تک جو کچھ نہیں ملا وہ سب کافی حد تک مل جائے گا۔ اگر نون لیگ اقتدار میں آ جاتی ہے تو یہ وہ کرانے میں، منظور کرانے میں، عمل درآمد کروانے میں کامیاب بھی ہو جاتے ہیں، جی جی تو میں سمجھتا ہوں یہ کافی وہ ہے۔ مگر بہرحال جو 18ویں ترمیم اس کے حوالے سے انہوں نے پیپلز پارٹی سے کہا ہے، تو پیپلز پارٹی کے حوالے سے ان کے اندر کھچاؤ پیدا ہوگا اور یہ شاید اقتدار میں آنے کے بعد یہ مسئلہ ان کا ختم نہ ہو، کیونکہ وہ چاہ رہے ہیں کہ وفاق سے ڈائریکٹ پیسہ ہمیں ملے اور ایسا۔ مگر بہرحال ایم کیو بھی اپنا پروگرام لے کے چلیے۔ پیپلز پارٹی نے جو شہر میں، یعنی کہ میں یہ کہوں گا جو شہر میں اپنے انہوں نے جو ٹکٹ دیے ہیں، میرے حساب سے وہ ٹکٹ جو ہے کافی بہتر لوگوں کو دیے ہیں، اور یہاں آپ کے کینڈیڈیٹ جو ہیں اس میں اپنا سینٹرل سے کافی لوگ کام بھی ہو رہا ہے پیپلز پارٹی کے جی معروف رہنما مسرور حسن وہاں بڑے سرگرم عمل ہے، ڈاکٹر عاصم سرگرم عمل ہے، تو اسی طریقے کے وہاں سے نقی صاحب جو ہیں ایس ایم نقی، ان کو ٹکٹ دیا گیا ہے جو ایک بڑی برادری سے تعلق رکھتے ہیں۔ تو جی جی پیپلز پارٹی نے سوچ سمجھ کے ٹکٹ کی ڈسٹریبیوشن کی ہے کراچی شہر میں، اور لازمی نئے آنے والوں کو بھی اوبلائج کیا جائے گا۔ اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں جو لوگ ماضی میں 2 مرتبہ ہار چکے ہیں ان کو ٹکٹ نہ دیا جائے، اور ان کو دیا جائے ٹکٹ جو اپنا ایک حلقہ رکھتے ہیں، اور ایک ان کا اب وہ سیاست رہی نہیں ہے مہاجر کی کہ بھائی وہ نام پہ لسانیت پہ سے کوئی ووٹ، میں یہ سمجھتا ہوں اب یہ ووٹ کم پڑے گا، اب صرف کارکردگی کی بنیاد پہ پڑے گا۔ اسی لیے ایم کیو پاکستان نے بھی اپنا بڑا اچھا منشور دیا ہے کارکردگی کے حوالے سے بھی انہوں نے۔ اسی طریقے سے پیپلز پارٹی بھی شہر میں کام کر رہی ہے اور کام کر کے دکھا رہی ہے۔ بہرحال پیپلز پارٹی میں سمجھتا ہوں بہت اچھا آپشن ہے کراچی کے عوام کے لیے اور حیدرآباد کے عوام کے لیے۔ چاروں صبح ان کے میئر جو ہیں، میر پور خاص، سکھر، حیدرآباد، کراچی، میئر پیپلز پارٹی کا ہے، تو لازمی اگر یہ پیپلز پارٹی اختیار میں آتی ہے تو یہ کام کرانے میں اس کے لیے مسئلے نہیں ہوں گے، میئر کے لیے بھی کام کرانے میں، اور یہ حل مسائل جلدی ہو جائیں گے ان کے حل۔ تو اس طریقے سے جو ہمارے ایم کیو کے جو ماضی کے رہنما اس میں شامل ہوئے وہ اپنے علاقوں کو زیادہ بہتر طور پہ جانتے ہیں، تو وہ اس کو مسئلے مسائل حل کرانے میں بڑا اہم کردار ادا کر سکیں گے۔ رضا ہارون جیسے اور مزمل قریشی، اس طرح کے لوگ، وسیم قریشی وغیرہ تو یہ جتنے تمام لوگ میں سمجھتا ہوں مستقبل قریب میں بڑے اہم مسئلے مسائل پہ اپنے عوام کے حقوق کو دلوا سکیں گے مہاجر عوام کو۔ بہت شکریہ جاوید شاہ صاحب. ناظرین اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہیں گے اس درخواست کے ساتھ کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کیجیے، اپنے کمنٹ سے ضرور آگاہ کیجیے. اللہ نگہبان.